पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए फिर अफगान सरजमीन का इस्तेमाल। फितना अल-खवारिज का शुमाली वज़ीरिस्तान बोया में सिक्योरिटी फोर्सेस के कैंप पर हमला, सिक्योरिटी हिसार तोड़ने की कोशिश। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौरी कार्रवाई करके 4 खवारिज को जहन्नुम हासिल कर दिया। मायूसी में हमलावरों ने बारूद से भरी गाड़ी बैरूनी हिफाजती दीवार से टकरा दी। धमाके से बच्चों, खवातीन समेत 15 शहरी शदीद जख्मी हुए। अवाम की अमलाक और मस्जिद को शदीद नुकसान। दहशतगर्दों के साथ बहादुरी से लड़ते हुए 4 जवान वतन पर कुर्बान। शोहदा में हवलदार मोहम्मद वक्कास, नाइक खान वजीर शामिल, सिपाही सुफियान हैदर, सिपाही रिफत भी शहीद हुए। घिनौनी कार्रवाई अफगानिस्तान में खवारिज की मनसूबाबंदी और सरपरस्ती में की गई। कार्रवाई दहशत गर्दों ग्रोहों की अदम मौजूदगी के अफगान रजीम के दावों के बिल्कुल बरअक्स है। पाकिस्तान अफगान रजीम से तवक्को करता है कि वो अपनी जिम्मेदारियां पूरी करे। अफगान सरजमीन से दहशत गर्दी, पाकिस्तान का अफगानिस्तान से शदीद एहतजाज। तालिबान मिशन के नायब सरबराह की वजारत खारजा तलबी डिमार्च दिया गया। पाकिस्तान की दहशत गर्द हमले की शदीद अल्फाज में मुसम्मत। तालिबान की जानिब से फितना खवारिज को मुसलसल सहूलत फराहम करने पर तशवीश का इजहार। पाकिस्तान के अफगान सरजमीन से होने वाले दहशत गर्द हमलों के जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। पाकिस्तान ने मुतालबा किया तालिबान रजीम अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोके। दहशतगर्द हमलों के सहूलतकारों के खिलाफ मुकम्मल तहकीकात की जाएं। तर्जमान दफ्तर खारजा का कहना है कि पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी के दिफा और अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ का हक महफूज रखता है। पाकिस्तान अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी के जवाब में तमाम ज़रूरी इक़दाम करेगा। अफगानिस्तान से शुमाली वज़ीरिस्तान में फ़ौजी कैंप पर हमला किया गया। हमला अफगानिस्तान से TTP के हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप ने किया। सदर और वज़ीर आज़म की खवारिज के सिक्योरिटी फोर्सेस के कैंप पर हमले की मज़म्मत। 4 खारजियों को जन्म हासिल करने पर फोर्सेस की पजीराई। शहीद जवानों को खिराज अकीदत, अहले खाना से ताज़ियत का इजहार। सदर जरदारी का कौमी सलामती और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम के अज़म का यादा। वज़ीर आज़म ने कहा है कि पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तहिद है। मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़म है। पूरी कौम अफ़वाज पाकिस्तान के साथ खड़ी है। वज़ीर दाखिला का खवारिज का हमला नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन कहा कि बहादुर सबूतों ने जान देकर फितना खवारिज के हमले को नाकाम बनाया। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में धुंध, हद निगाह मुतासिर मोटरवेज मुतादिद मकामात से बंद कर दी गई। M2 लाहौर से कोट मोमिन, M3 लाहौर से समंदरी तक बंद, M4 गोजरा से मुल्तान, M5 मुल्तान से ज़ाहिर पीर तक बंद कर दी गई। लाहौर से आलकोट मोटरवे M11 धुंध की वजह से बंद है। कौमी शाहराहों पर भी हद निगाह इंतहाई कम है। ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। तर्जमान मोटरवे पुलिस की शहरियों को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज की हिदायत। ड्राइवर्स को फोग लाइट्स इस्तेमाल करने का मशवरा। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में फ़ज़ाई आलूदगी के डेरे। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर। एयर क्वालिटी इंडेक्स 429 तक पहुँच गया। पेशावर पाकिस्तान के सबसे आलूदा शहर। AQI 609 रिकॉर्ड। भावलपुर में AQI 520, रावलपिंडी में 552 रिकॉर्ड किया गया। एबटाबाद के मुख्तलिफ मकामात पर जंगलात में आतिशज़दगी, गलियात, अयूबियात, तौहीदाबाद, चीचियाँ, इंटरचेंज और हवेलियाँ में आग भड़क उठी। आग की शिद्दत में इजाफा 10 किलोमीटर से ज़ायद रकबे को लपेट में ले लिया। नथिया गली और यूबिया की रेस्क्यू टीमें आग पर काबू पाने में मसरूफ। मानसहरा और हरिपुर से अजाफी रेस्क्यू टीमें तलब कर ली गईं। DC एबटाबाद की सूबाई हुकूमत से फौरी 2 हेलीकॉप्टर भिजवाने की हिदायत। रेस्क्यू टीमों को दुश्वार गुजार रास्तों और अंधेरे की वजह से आग पर काबू पाने में मुश्किलात का सामना। रुझान में सिंध और पंजाब पुलिस का डाकुओं के खिलाफ मुश्तरका ऑपरेशन। फायरिंग के तबादले में मजीद 3 डाकू हलाक। मरने वाले डाकुओं की तादाद 6 हो गई। कच्चा कराची और कच्चा जमाल में डाकुओं के 13 ठिकाने और 1 बंकर तबाह। पुलिस का डाकुओं की मदद के लिए आने वाली कश्ती पर ड्रोन हमला। मुतअद्दिद डाकू डूबने की इतलात। पुलिस का डाकुओं को सरेंडर करने का पैगाम। अक़वाम मुत्तहिदा ने मोदी सरकार के चेहरे से निकाब उतार दिया। हरदर्मी और झूठ बेनकाब ऑपरेशन सिंदूर गैर कानूनी और भारतीय इक़दाम पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और अदम मुदाखलत के उसूलों की संगीन खिलाफवर्जी करार।
خصوصی ماہرین کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پہلگام حملے میں پاکستان کے ملوث ہونے کے شواہد نہیں ملے۔ بھارت نے دہشت گردی کے نام پر یک طرفہ فوجی طاقت کا استعمال کیا۔ غیر جانبدار اور شفاف تحقیقات کا پاکستانی مطالبہ درست قرار۔ بھارت نے آپریشن سندور کے تحت پاکستان کی حدود میں طاقت کا استعمال کر کے اقوام متحدہ چارٹر کی خلاف ورزی کی۔ بھارت نے آرٹیکل 51 کے تحت سلامتی کونسل کو باضابطہ اطلاع نہیں دی۔ بھارتی حملوں میں شہری علاقوں اور مساجد کو نشانہ بنایا گیا۔ دہشت گردی کے نام پر یک طرفہ فوجی طاقت کے استعمال کا کوئی تسلیم شدہ حق موجود نہیں۔ غیر قانونی طاقت کا استعمال بڑے تصادم کا خطرہ پیدا کر سکتا ہے۔ ایسی صورت میں پاکستان کو سیلف ڈیفنس کا حق حاصل ہو جاتا ہے۔ سنتاس معاہدے پر پاکستان کا موقف تسلیم۔ اقوام متحدہ کی پاکستان کے بیانیے کی حمایت۔ سنتاس معاہدے کو معطل کرنے کے بھارتی اعلان پر اظہار تشویش۔ اقوام متحدہ نے معاہدے کی یک طرفہ معطلی غیر قانونی قرار دے دی۔ الزام لگا کر معاہدہ معطل نہیں کیا جا سکتا۔ یو این ماہرین نے آبی جارحیت پر مودی سرکار کو آئینہ دکھا دیا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ نیا معاہدہ ہونے تک پرانا نافذ رہتا ہے۔ پاکستان نے معاہدے کی کسی شق کی خلاف ورزی نہیں کی۔ بھارت نے ثالثی کارروائیوں میں شرکت سے گریز کیا اور سنتاس معاہدے کا دائرہ اختیار چیلنج کیا۔ رپورٹ میں بھارتی میٹیریل بریچ کی دلیل کمزور قرار، کہا کہ پانی کے بہاؤ میں رکاوٹ پاکستانیوں کے بنیادی حقوق متاثر کرتی ہے۔ پاکستان نے چناب میں پانی کی غیر معمولی کمی پر بھارت سے وضاحت طلب کر لی۔ بھارت کی آبی جارحیت پر پاکستان کا بھارت سے باضابطہ رابطہ۔ پاکستانی کمشنر برائے سنتاس نے معاملہ باضابطہ طور پر بھارت سے اٹھا دیا۔ پاکستان نے واضح کیا سنتاس معاہدے کے تحت ڈیڈ سٹوریج خالی کرنا ممنوع ہے۔ انڈس واٹر کمشنر کے ذریعے معاملہ اٹھانے کے بعد دریا میں پانی کا بہاؤ مستحکم ہے۔ وزارت آبی وسائل کا کہنا ہے کہ 10 سے 16 دسمبر کے دوران پانی کے بہاؤ میں غیر معمولی کمی رہی۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت آج اڈیالہ جیل میں متوقع۔ عدالتی عملے نے بانی پی ٹی آئی کے وکیل سلمان صفدر کو آگاہ کر دیا۔ 16 اکتوبر کے بعد سے سماعت 3 بار ملتوی ہو چکی۔ آخری سماعت 16 اکتوبر کو جیل میں ہوئی تھی۔ توشہ خانہ 2 کیس میں شہادتیں، ملزمان کا 342 کا بیان اور حتمی دلائل مکمل ہیں۔ استغاثہ کی جانب سے جواب الجواب داخل کرائے جانے کے بعد فیصلہ محفوظ کیے جانے کا امکان۔ شاہ محمود قریشی 9 مئی حملے کے ایک اور کیس سے بری۔ ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں محمود الرشید، اعجاز چودھری اور سرفراز چیمہ کو 10 سال قید کی سزا۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے 9 مئی کو کلب چوک GOR گیٹ پر توڑ پھوڑ کے مقدمے کا فیصلہ سنا دیا۔ ATC کے جج منظر علی گل نے کوٹ لکھپت جیل میں کیس کا فیصلہ سنایا۔ عدالت نے مجموعی طور پر 13 ملزمان کو کیس سے بری کر دیا۔ جیل میں قید رہنماؤں کی موجودگی میں 9 مئی کے 5ویں مقدمے کا فیصلہ سنایا گیا۔ دوران ٹرائل ڈاکٹر یاسمین راشد سمیت 21 ملزمان کے حتمی بیانات قلم بند کیے گئے۔ پراسیکیوشن کی جانب سے 56 گواہوں کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ تھانہ ریس کورس پولیس نے مقدمے کا چلان پیش کر رکھا تھا۔ شاہ محمود قریشی کے خلاف مزید 3 مقدمات کا ٹرائل چل رہا ہے۔ بنگلہ دیشی طالب علم رہنما عثمان ہادی کی میت سنگاپور سے ڈھاکہ منتقل۔ نماز جنازہ آج ادا کی جائے گی۔ سربراہ عبوری حکومت محمد یونس کا عثمان ہادی کی موت پر آج ملک بھر میں سوگ کا اعلان۔ عوام سے پرامن رہنے کی اپیل۔ طالب علم رہنما کے قتل پر امریکہ کا اظہار افسوس۔ اقوام متحدہ کے ادارہ برائے انسانی حقوق کا قتل کی تحقیقات کا مطالبہ۔ عثمان ہادی کے قتل پر بنگلہ دیش میں احتجاج بھی جاری۔ مشتعل مظاہرین نے شیخ مجیب الرحمان کا گھر، اخبارات کے دفاتر اور دیگر عمارتوں کو آگ لگا دی۔ شاہ باغ اور ہادی اسکوائر میں نریندر مودی کے خلاف نعرے بازی۔ مظاہرین نے مودی کو گجرات کا قصائی قرار دے دیا۔ کہا کہ عثمان ہادی کے قتل میں را ملوث ہے۔ بنگلہ دیشی حکام نے بھی بھارت سے ملزمان کی حوالگی کا مطالبہ کر دیا۔ عثمان ہادی حسینہ واجد حکومت کا تختہ الٹنے والی طلباء تحریک کے اہم رہنما تھے۔
کراچی میں بدبخت بیٹے نے اپنی آخرت اجاڑ لی. سجانی ٹاؤن میں تیز دھار آلے سے بیٹے نے باپ کی جان لے لی. ملزم گرفتار. پولیس کے مطابق ملزم نے گھریلو جھگڑے پر اپنے والد کو قتل کیا. مقتول کی شناخت مجتبیٰ عباس کے نام سے ہوئی. لاش اسپتال منتقل. پولیس نے جائے وقوع سے آلہ قتل برآمد کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا.